नासिर अली शाह बुखारी साहब, सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगी कि ज़राए के मुताबिक जो निगरां हुकूमत IMF से रवा माह नए मुआहदे का आगाज़ करने जा रही है, ये हमारी मजबूरी है या ज़रूरत है? और आपको पता है कि हमारे यहाँ लोग IMF के हवाले से इंफॉर्मेशन जानने के लिए बड़े इंटरेस्टेड होते हैं, और आप बड़े अच्छे तरीके से समझा सकते हैं ये बात। जी वालेकुम सलाम। असल चीज़ ये है कि जब आप बीमार होते हैं तो आपको डॉक्टर के पास जाना होता है, और डॉक्टर जो है वो आपकी बीमारी की जो सूरत हाल होती है उस पर आपको जो है जो भी दवा तजवीज़ करता है। जी जी। लेकिन उससे पहले आपको खुद फैसला करना होता है कि आप वो दवाई को इस्तेमाल करेंगे या नहीं करेंगे। अगर आप उस दवाई को इस्तेमाल करने का खुद फैसला कर लेते हैं और अपने परहेज जो है वो उसके मुताबिक से करते हैं, तो आपकी जो रिकवरी है, जो आपकी सेहत है, वो अल्लाह पाक आपको दोबारा जो है बेहतर से बेहतर तौर पर आपकी सेहत जो है वो दोबारा बहाल हो जाती है। इसी तरह से जो है वो आपकी मईशत के मामलात होते हैं। पहले हमें खुद फैसला करना है कि हम वो जो एक हमारा रिफॉर्म प्रोग्राम है, जो हमारी इकोनॉमी जो 90 के बाद से एक स्टेलमेंट के ऊपर मौजूद है, उसको हम कैसे निकाल सकते हैं। उसके लिए आपके पास एक जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जिसके ऊपर अमल करने की ज़रूरत समझी जा रही है वो आपका टैक्स टू GDP है। जो आपके पास प्राइवेटाइजेशन के इश्यूज़ हैं कि अब पिछले 15 साल में जो है, बल्कि उससे भी ज़्यादा वक्त जो है, कोई माना खेज प्राइवेटाइजेशन जो है वो मुल्क में नहीं हो सकी, और जो आपके पास सर्कुलर डेट जो है उसका मसला है, और इन जो नुकसान करने वाली कंपनियां हैं उनका मसला है। तो आपके पास जो स्पेस है इंटरेस्ट की अदायगी के बाद, वो हुकूमत चलाने के लिए भी मुश्किल हो गई है। जब तक आप ये नुकसान और ये इसका जो सर्कुलर डेट है इसके मसाइल हल नहीं करते, आपके पास स्पेस नहीं आती। जब तक आप अपना टैक्स टू GDP नहीं बढ़ाते, आप अपने मुल्क को तरक्की की तरफ गामजन नहीं कर सकते। तो ये चंद फैसले ऐसे होंगे जो कि आपके पास बुनियादी तौर पर IMF का जो भी प्रोग्राम है उसके करने से पहले खुद लेने होंगे। IMF आपको यही बता सकता है कि जी आप ये दवाई ले लीजिए, इससे ज़्यादा तो वो नहीं कहेगा ना। जैसे मैंने आपको डॉक्टर की मिसाल दी थी, तो हम उसी कैफियत में हैं मईशत के हिसाब से कि हम अपनी मईशत को जो है वो किस तरह से संवरना चाहते हैं और किस तरह से हम एक मुस्तकिल बुनियादों पर अपनी उस मुश्किल से निकलना चाहते हैं। आप ये समझ सकती हैं कि 1947 के बाद से पाकिस्तान का 90 तक जो GDP का रेट था वो तकरीबन 6%, 6.5% के करीब था, और पाकिस्तान जो है वो दुनिया के लिए एक इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए डार्लिंग था। आखिर ये क्या हुआ कि हमने जो है 90 के बाद से हम मुस्तकिलन देख रहे हैं कि हमारे पास जो भी यानी उसकी ग्रोथ है वो भी रुक गई, हमारे पास जो बाकी मामलात हैं वो भी रुक गए। उसकी वजह ये कि हम उसके अपने ऊपर हमने एक जमूत तारी कर लिया और ये फैसला कर लिया कि हमने अपनी कोई भी ऐसी जो ज़रूरत है माशी फैसले लेने की वो नहीं करनी। अब हमने IMF के प्रोग्राम किए भी, लेकिन बादले नाख्वास्ता आधा करते थे, आधा छोड़ देते थे, आधा करते थे, आधा छोड़ देते थे। अब हमारे 23 या 24 प्रोग्राम जो हैं वो IMF के साथ हो चुके हैं। तो अब हमें ये फैसला जो करना पड़ रहा है, जो मौजूदा हमारी इस वक्त निगरां हुकूमत है, इसने जो कदम उठाया है ये इस सोच के बाद उठाया है कि भाई अब इनफ इज़ इनफ, अब हमें सही तौर पर जो है फैसला करके आगे चलना है, और आने वाली हुकूमत भी मुझे उम्मीद है कि वो भी इंशाल्लाह इसे कंटिन्यू करेगी। तो ये एक प्रोग्राम आपको अपनी 10 साला मईशत का जो है पूरा सिनेरियो लेना है, और उस सिनेरियो से जो है आपने उसको चलाना होगा। और मैं आपको हिंदुस्तान की मिसाल दे सकता हूँ कि जब 92-93 में वहाँ पर मनमोहन सिंह साहब के ज़माने में मुश्किलात हुई, तो उसके बाद जो उन्होंने अपनी पॉलिसी बनाई वो मुस्तक़िलन आज तक की जो हुकूमत 30 साल में उन्होंने उसको जारी और सारी रखा। तो हमें भी अपने पास एक लॉन्ग टर्म प्लान जो है शुरू करना होगा, और उसके बाद फिर हम अपनी बाकी ग्रोथ के एरियाज जो है, चाहे वो इंडस्ट्रियलाइजेशन हो, चाहे वो एक्सपोर्ट्स हो, चाहे वो स्मॉल मीडियम बिजनेसेस हो, उन सब की तरफ जो है तरक्की की तरफ गामजन हो सकते हैं। ठीक है। अच्छा सर, ये जो मईशत की बहाली और कर्ज की दलदल से निकलने के लिए जो आइंदा हुकूमत होगी उसके लिए कितना बड़ा चैलेंज होगा, क्या स्ट्रैटेजी बनानी होगी? और वही बात जो आप लॉन्ग टर्म पॉलिसी की बात कर रहे थे, हमें शॉर्ट टर्म नहीं, हमें लॉन्ग टर्म पॉलिसीज की तरफ देखना होगा। जी, ये तो देखिए कि एक जो हमें मईशत जो है ये समझ लेना चाहिए कि हमारी सबसे बड़ी अहम ज़रूरत है। ख़ास तौर पे आज जो इस ज़माने में जो आपकी सिक्योरिटी है वो आपकी यानी जो इकोनॉमिक सिक्योरिटी है, जो आपकी फूड सिक्योरिटी है, वो आपकी जो दिफा की ज़रूरियात हैं, सरहदों की सिक्योरिटी से ज़्यादा दुनिया में अहम हो गई। और इस चीज़ को अगर हमने जहन में रख के अपनी सिक्योरिटी की ज़रूरियात को मुतय्यन किया, तो इसमें हमारे तमाम स्टेक होल्डर्स, चाहे वो आपकी फ़ौज हो, चाहे वो आपकी हुकूमत हो, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी हो, चाहे वो आवाम हो, सबको ये सोच के काम करना है
کہ ہم نے اپنی معیشت کو جو ہے وہ صحیح راستے پہ چلانا ہے اور اپنے لیے معیشت کے جو اہداف ہیں وہ ایسے کرنے ہیں کہ ہم دوبارہ 6 اور 7% کے گروتھ ریٹ کی طرف جو ہے جا سکیں. اور پاکستان میں پوٹینشیل کی بات تو ہم ہمیشہ سنتے ہیں کہ پاکستان میں پوٹینشیل بہت ہے، لیکن اس پوٹینشیل کو حاصل کرنے کے لیے آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ وہ ایک جو عملی اقدامات ہیں وہ لیں. تو آنے والی جو بھی حکومتیں یہ بھی اور اس کے بعد آنے والی اور اس کے بعد آنے والی، ان سب کو یہ سوچ کر معیشت کو پرائیورٹی رکھ کر جو ہے شارٹ ٹرم کے فیصلے نہیں کرنے چاہیے، بلکہ اب لانگ ٹرم پروگرام کو جو ہے وہ اپنے ہاں ریفارم پروگرام کو ایک مستقل بنیادوں پر جو ہے رکھنا چاہیے اور ٹیکس ٹو جی ڈی پی کو جو ہے وہ مینٹین کرنا چاہیے. اب اگر ہم اپنی ٹیکس ٹو جی ڈی پی کو جو ہے 15% تک پہنچا دیں، جو کہ اس وقت عام طور پر خیال کیا جا رہا ہے، ابھی جو آئی ایم ایف کی ٹیم بھی آئی ہوئی تھی، انہوں نے بھی اس کے اوپر جو ہے بہت کچھ مشاورت کی ہے اور خود نظر بھی آ رہا ہے کہ ایف بی آر جو ہے وہ بھی کچھ میجرز لے رہی ہے اس طرح کی، جس سے کہ ڈیٹا کے ذریعے، نادرا کے ذریعے اور دوسرے انسٹیٹیوشنز کے ذریعے ایک جو ہے مربوط قسم کا پروگرام جو ہے وہ لوگوں کی اخراجات کے حوالے سے جو ہے وہ متعین کیا جا رہا ہے. تو اس سے میں امید کرتا ہوں کہ ہم اس جی ڈی پی ریشو تک پہنچ جائیں گے. ٹھیک ہے. اچھا سر، یہ ایس آئی ایف سی سے کتنی ایکسپیکٹیشنز، اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کاؤنسل، ایگریکلچر، مائنز اینڈ منرلز، آئی ٹی، ڈیفینس پروڈکشن، یہ سب کچھ کور کرے گا اور پھر انویسٹمنٹ آئے گی ہمارے ہاں، لوگوں کے لیے جاب اپرچونیٹیز بھی پیدا ہوں گی. کیا امیدیں ہیں، کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں آپ کو؟ جی وہ تو ہائی ویز ہے نا جی. آپ نے اگر جس طرح سے ہائی ویز بناتے ہیں تاکہ آپ ایک مقام سے دوسرے مقام تک پہنچ جائیں، تو یہ جو پروگرام ہے ایس آئی ایف سی کے، ایگریکلچر جو ہے وہ ایک ہائی وے ہے، مائننگ ایک ہائی وے ہے، آپ کی آئی ٹی ایک اور ہائی وے ہے، اور اسی طرح سے جو اور انرجی ہے، ڈیفینس پروڈکشن ہے، یہ سب ایک ہائی ویز ہیں. یہ ہائی ویز جو ہیں آپ کو اس راستے تک لے جا سکتی ہیں جس سے آپ اکنامک ڈیولپمنٹ کر سکتے ہیں. میں نے آپ کے پروگرام میں پہلے بھی کہا ہے کہ ایگریکلچر ایک ایسا شعبہ ہے جہاں فوری طور پر $60 بلین کی اکانومی سے جو ہے وہ $100 بلین کی اکانومی بن سکتے ہیں. اور اب نظر بھی آ رہا ہے، آپ دیکھیں جو اسمال اینڈ میڈیم بزنس ہے آپ کا ایگریکلچر سے ریلیٹڈ، وہاں پر آپ کے پاس کتنی زیادہ ایکٹیویٹی شروع ہو گئی ہے اور فارمر جو ہے وہ بڑی تیزی سے جو ہے وہ اب نئی ٹیکنالوجی کی طرف جا رہا ہے. اب جو یہ اسمارٹ فارمنگ کے کنسیپٹس جو ہیں وہ ہمیں نظر آ رہے ہیں اور بے شمار کمپنیاں اسمارٹ فارمنگ کی جو ہے وہ بن گئی ہیں. LIMS جو ایک ادارہ بنایا گیا تھا جو آپ کی گرین کارپوریٹ انیشیٹو کے زیر تمام، اس سے بھی جو ہے کم از کم 1 کروڑ فارمرز جو ہیں وہ ڈائریکٹ فائدہ اٹھا سکیں گے. اور اس کے علاوہ بھی کئی ایک کمپنیاں بن گئی ہیں. اور آپ کے پاس جو زرعی اجناس کی پیداوار ہے، اگر اس کو ہم 3-4 چیزوں کو، مثلاً آپ کے پاس گندم ہے، آپ کے پاس کپاس ہے، آپ کے پاس جو خوردنی تیل ہے، یہ ان کو اگر آپ جو ہے مینیج کر لیں، ایک تو اس سے آپ کا امپورٹ کا بل جو ہے وہ بھی کم ہو جائے گا اور اس کے علاوہ آپ کے پاس اکنامک ایکٹیویٹی جو ہے وہ بہت تیزی سے بڑھ سکتی ہے. اس وقت جو ہے وہ گندم کی بوائی کا سیزن ہے اور مجھے امید ہے کہ یہ گزشتہ سالوں کے تمام ریکارڈ توڑ دے گا کہ ہمارے پاس پر ایکریج جو ہے اس کی پلانٹیشن وہ ہائیسٹ ایور ہوگی اور ہمارے پاس اس سال سرپلس گندم ہونے کی امید کی جا سکتی ہے. تو یہ اس ایس آئی ایف سی کے ایک یعنی جو کوشش تھی اس کا ایک مظہر ہوگا اگر ہم اس کی پیداوار کو دیکھ سکیں. جیسے ہم نے کاٹن میں دیکھا ہے اس سال کہ کاٹن جو ہے ہماری اب 11 ملین بیل تک جو ہے جاتی میں پتہ چل رہا ہے، جس سے آپ کی اکانومی میں جو ہے ایکٹیویٹی بڑھتی چلی جاتی ہے. یہ آپ دیکھ لیں کہ جتنا بھی آپ کے پاس اکنامک ایکٹیویٹی جو ہے وہ ایگریکلچر میں بڑھتی ہے، عام آدمی تک اس کی رسائی جو ہے وہ پہنچ جاتی ہے اور عام آدمی جو ہے اس کے فوائد محسوس کرنا شروع کر دیتا ہے، کیونکہ ہمارا 60% جو شعبہ ہے وہ ایگریکلچر کا ہے. اس سے آپ کے اسمال اینڈ میڈیم بزنسز جو ہیں وہ بڑی تیزی سے گرو کرتے ہیں. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.